थैंक यू फॉर जॉइनिंग आयशा जी। पहले ये बताइए आप मोमिना है या क्या है? मैं मुस्लिम ही हूँ। अभी तक तो थी, आगे का नहीं पता है मुझे। मतलब थी ना अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मेरे दोस्तों, साथियों और प्यारे साथियों और अजीज़ों, आज की जो टॉपिक है वो ये है कि बहुत सारे लोग अपने ज़िंदगी से और अपनी लाइफ से परेशान रहते हैं। वो इसलिए कि सोशल मीडिया पर जो चीज़ों देखकर उसको अटैक कर लेते हैं और अपने आप के जज्बाती बन जाते हैं और सोचते हैं ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है ना। अभी जो मैं वीडियो चलाया था, जो एक मज़ार पर तोड़ रहे हैं, बहुत सारे ऐसे होते हैं। तो आप लोग यही सोच लेते हुए कि मुसलमानों को बर्बाद कर देगा, मुसलमानों को ये कर देगा, मुसलमानों को जालिम आ गया, मुसलमानों को बड़े बड़े दुश्मन आ गए, अब मुसलमान मिट जाएंगे, अब इस्लाम मिट जाएगा, अब क्या करेंगे हम। बहुत सारे ऐसे दिमाग आपका जो चल रहा होगा। बहुत सारे लोग अच्छे भी होंगे जो खुशगवार होंगे। इस्लाम आज से नहीं, हज़ारों साल से चल रहा है, जबकि इस्लाम के जानी दुश्मन थे। ऐसा दुश्मन थे कि पूरी दुनिया उनके कब्ज़े में थे। इस्लाम छोटा मोटा था, उस वक्त इस्लाम से चल रहा है, उस वक्त बच गया। हैद आदम अलैहिस्सलाम आए, उसके बाद कुछ सालों के बाद, 200-300 सालों के बाद इस्लाम एक शैतानी हरकत में आ गया और इस्लाम बदल गया। तो उस वक्त भी अल्लाह ताला ने बचाया। फिर उसके बाद हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, बहुत सब पैगम्बर आए और इस्लाम को बचाते आए। तो इस्लाम तो उस वक्त जब इस्लाम के मानने वाले बहुत कम थे उस वक्त। क्योंकि देखो, इंसान के जो दिमाग है ना, इंसान के दिमाग गलत चीज़ों को जल्दी अटैक अपने कब्ज़े में कर लेता है और अच्छी चीज़ों को वो चाहता नहीं कि मैं ये चीज़ करूँ। अब ये देखो, पर्दा के बारे में लोग, इस्लाम तो बहनों को पर्दा करना बोलता, पर्दा करना बोलता, पर्दा करना बोलता, पर्दा करना बोलता, पर्दा करना बोलता। लॉकडाउन आया, कोरोना आया, सब पर्दा करने लगे। डर अपनी लाइफ से, अपनी ज़िंदगी से डर, सब पर्दा। कोई ये तो आँख दिखा रहा है, तो कोई पूरा आँखों बंद कर रखा है, पूरा ऐसा कर रखा है, कोई नज़र नहीं आ रहा। तो अपनी ज़िंदगी से उनकी फिक्र हो गई। जबकि इस्लाम तो नहीं बताया हमें तुम मुँह पर्दा करो, लेकिन मौत के डर से वो कर लिया। जब मौत के डर से वो कर सकते हैं, तो इज्जत आबरू को बचाने के लिए, अपने आप को बचाने के लिए हिजाब पहन सकते हैं। बहुत सारे, चाहे मैं यहाँ पर इंडिया की बात बता रहा हूँ, क्या बोलते हैं, राजस्थान में जाकर देखो, अभी पर्दा करते हैं, उनकी कोई रोक नहीं है क्योंकि वो हिंदू है। मुसलमानों की ही रोक टोक है क्योंकि वो हिजाब मुस्लिम है और हिजाब में है। वहाँ भी पर्दा करते, वहाँ तो आप मानोगे नहीं, वहाँ तो जब बुढ़ी हो जाए तो उस वक्त तक पर्दा करती है। जवान से लेकर जब कैसे उम्र हो जाती है 18 साल शादी होने के बाद, उस वक्त से जो पर्दा करती है, जो घूंघट लटकाती है, और ज़ईफ़ 70 साल होने के बावजूद भी वो पर्दा में रहती है। किसी स्टेज पर जाती है, कहीं शादी में जाती है तो घूंघट में जाती है। मैं देख के हैरान रह गया हूँ कि इस्लाम से भी ज़्यादा इसकी बेचारी की है, जो घूंघट में रहती है बेचारी, मुँह नहीं दिखा सकती। अब पहनने के लिबास अलग, पूरे अजीबोगरीब अच्छे हैं, मैं ये बुरा नहीं बोला, अच्छे हैं, लेकिन अजीबोगरीब घूंघट में, गर्मी में। इस्लाम तो पर्दे के हुक्म दिए कि हाँ भाई पर्दा करो, इस तरीके से ब्लैक में पहन लो, आप अपनी हिफाजत करो। कोई अच्छी चीज़ होती है, हीरा सोना होता है, तो उसे हिफाजत में रखते हैं ना, क्यों? क्योंकि दरिंदे चरिंदे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इनके कब्जे में कर लेंगे। तो इसीलिए मैं ये नहीं बोलता कि बहुत सारे लोग उसका हमला करते हैं, कि इंसानियत की जो जज्बाती है, ख्वाहिशात है, उससे बचाने के लिए तो इसलिए पर्दा किया जाता है। तो इस्लाम को लेकर के, इस्लाम पर्दे में है या इस्लाम ख़तरे में है, ये फजूल बात इस्लाम को भड़काने की, मुसलमानों को भड़काने की कोशिश कर रहे हैं बस। तो मैं सभी भाइयों से कोशिश करूँगा, अपील करूँगा कि आप ज़र्रे बराबर भी, आप सिर्फ एक चीज़ फिक्र ज़रूर करें। मैं आप लोगों से दरख्वास्त और रिक्वेस्ट करता हूँ, आप एक चीज़ की सिर्फ फिक्र करें, इस्लाम की नॉलेज, इस्लाम की जानकारी। अपने फ्यूचर को बनाने के लिए आप टाइम दे रहे हो 8 घंटा कि हमें कुछ खाना, तो सिर्फ आधा घंटा अपने बच्चों के लिए कि अपने बच्चों को इस्लाम की जानकारी कैसे दें, इस्लाम की बातें कैसे बताएं।
اور بڑی بڑی آدمی ہیں, بڑے پیسے والے ہیں, لیکن آپ ان کے بچے کی تربیت, اسلام کی تربیت, اسلام کی نالج نہ ملنے کی وجہ سے وہ ایسے کام کرتے ہیں جو غیر مسلم بھی نہیں کر پاتے. آج مسلمان بدنام صرف ایک وجہ سے ہے, آج مسلمان بدنام صرف ایک وجہ سے ہے. اسلام اپنے مذہب کی, اپنے اسلام کی جانکاری نہیں لے کر اس راستے پر چل گئے جس راستے پر کفر, کافر بھی یا غیر مسلم بھی یا ہندو بھی یا سکھ عیسائی بھی چلنے سے افسوس کرتے ہیں یا ڈرتے ہیں یا اسے بھیانک لگتا ہے. وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ اسلام کی جانکاری پوری نہ ہونے یا کچھ بھی جانکاری نہ ہونے کی وجہ سے اسلام کو خود بخود بدنام کر رہے ہیں. اگر ایک شخص کے بعد یا ہر ایک شخص کے بعد اسلام کی نالج ہو جائے, اسلام کی جانکاری ہو جائے کہ اسلام نے کس کس چیزوں سے منع کیا ہے اور کس کس چیزوں کو کرنے کا حکم دیا, بتایا ہے, طریقہ کیا ہے, تو کبھی بھی اسلام کو بدنام نہیں کر سکتا. جس طریقے سے سب سے زیادہ گوگل پر اگر سرچ کرو گے تو سب سے زیادہ پھیلنے والی, سب سے زیادہ جو اچھے مذہب ہے وہ اسلام بتایا جاتا ہے. کیونکہ جتنی بھی چیز اسلام میں مسلمان کرتے ہیں صرف مسلمانوں کو فائدہ نہیں ہوتی, ہر ایک انسان کو فائدہ ہوتا ہے. قرآن کی تلاوت سننے کے لیے بھی غیر مسلم ترستے ہیں. قرآن شریف کی جو تاثیر ہوتی ہے اس کو اپنے آپ پر, جذبات پر لینے کے لیے غیر مسلم ترستے ہیں کہ ہمارے بچوں کو پھونک دے, دم کر دے تو وہ ٹھیک ہو جائیں گے. تو ان کو پتہ ہے کہ ان کی قرآن میں تاثیر ہے, لیکن ایک مسلمان اپنے مذہب کو نہیں جان رہے. اور بہت سارے میں لوگوں سے سنا ہوں کہ اسلام کو جان کر کیا فائدہ ملے گا, ہمارے پاس پیسہ ہونا چاہیے, اسلام تو یوں کھینچ لیں گے, اسلام کو جانکاری تو یوں مل جائے گا. وہ ٹائم ملے گا نہیں. جب آپ دنیا داری میں گھسو گے تو آپ اسلام کو پیسے سے تولو گے, اور جب اسلام کو یا مذہب کو یا اسلام کی جانکاری کو, نالج کو پیسے سے تولو گے تو کبھی بھی آپ کو جانکاری مل ہی نہیں سکتی. اسلام کو جانکاری پیسے سے نہیں مل سکتی, کیونکہ آپ وہ بات کو اپنے اندر ڈالیں گے جو آپ کو صحیح لگے گا. جو اسلام بتائے گا وہ اپنی کو نہیں ڈالیں گے. کیوں؟ ہمارے پاس پیسہ ہے, سب کچھ کر سکتے ہیں, بہت ساری چیزیں خرید سکتے ہیں. تو آپ کے جو غریبی ہوگا, جو میڈیم ہوگا, جو ماننے والا ہوگا, وہ ہر ایک چیز کو جو اسلام کی اچھی چیز ہے اس کے اپنے دل میں رکھے گا, اس کو مانے گا, اس کو سمجھے گا, اس کو عمل میں لائے گا. لیکن ایک پیسے والے لوگ اسلام کو بالکل بھی سمجھے گا, لیکن جو چیز اسے اچھا لگے گا وہ چیز سمجھے گا, اور جو چیز اچھا نہیں لگے گا وہ نہیں سمجھے گا. نہیں سمجھے گا تو بچوں پر آئے گا کہ بچوں ہندو ساتھ چلے گئے, بچوں یہ بن گئے, بچوں وہ ایک بن گئے, بچے یہ کر رہے ہیں, مسلم کے بچے یہ کر رہے ہیں, مسلم کے بچے یہ کر رہے ہیں, مسلم کے بچے یہ کر رہے ہیں. کیوں نہیں کریں گے؟ جب مسلم کے بچے مسلمانی کی تربیت نہیں دی, اسلام کی تربیت نہیں دی, اسلام کی نالج نہیں دی, اسلام کی جانکاری نہیں دی, تو وہ تو جو سمجھ میں آئے گا, جو اچھا لگے گا وہی کرے گا. تو اسی لیے سارے بھائی, سارے بہن اسلام کی جانکاری اپنے لیے نہیں, اپنے بچوں کے لیے, اپنے بھائی بہنوں کے لیے, اپنے ہر ایک مسلم بھائیوں کے لیے, مسلم بھائی بہنوں کے لیے لیں. آپ یوٹیوب پر, فیس بک پر, انسٹاگرام پر, ٹویٹر پر, لنکڈن پر, اس سوشل میڈیا کی جتنی بھی ایپ ہے, جتنی اپلیکیشن ہے, اس پر آپ ایکٹیو ہو یا کچھ کام کر رہے ہو, تو آپ اسلام کی نالج لیجئے اور سمجھیے اور ایک دوسرے کو بتانے کی کوشش کیجیے کہ اسلام اس چیز سے روکتا ہے اور اس چیز کو کرنے کا حکم دیتا ہے. ابھی بہت سارے لوگ کنفیوز, ڈاؤٹ اور شک میں ہوں گے کہ اسلام کیا کر دیا, یہ اسلام کیوں کرتا ہے, یہ اسلام کیسے ہے. اب یہ نہیں سمجھ رہا. جتنی ساری چیز جو اسلام کے اندر ہے, سب سے پہلے انسان کو فائدہ ہوتا ہے, سب سے پہلے انسان کو فائدہ ہوتا ہے. نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ, خیرات یا بقرعید, عید, محرم, کوئی بھی اچھا چیز جو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا, سب سے پہلے مسلمان کو فائدہ ہوتا ہے. اب یہ بولتے ہیں کہ اللہ کے حکم کو پورا کر رہے ہیں,
اللہ تعالیٰ تمہاری نیکیوں کی، تمہاری عبادت کی، تمہاری معبودیت کی، تمہاری بندگی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ کے فائدہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کرو تم۔ تو میں گلزار ندوی آپ کا بھائی GNB1 یوٹیوب چینل سے سبسکرائب لائک کیوں اداس پھرتے ہو، کیوں اداس پھرتے ہو، راحتیں بلاتی ہیں، آؤ اے مسلمانوں مسجدیں بلاتی ہیں۔